बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फीफा वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी सऊदी अरब को मिल गई। शाह सलमान की सऊदी वली अहद को मुबारकबाद। सऊदी वली शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने फीफा वर्ल्ड कप की बाकायदा मेज़बानी मिलने पर खादम हरम शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ को मुबारकबाद पेश की। सऊदी खबर से एजेंसी एसपी के मुताबिक बुध 11 दिसंबर 2024 की शाम को सऊदी अरब को फीफा वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी का तारीखी ऐलान किया गया। वर्ल्ड कप की मेज़बानी के लिए अरब मुल्कों में सऊदी अरब पहला मुल्क है जिसे मुख्तलिफ बर्रे आज़मों से 48 टीमों के इवेंट की मेज़बानी का मौका मिला है। सऊदी अरब की जानब से 29 जुलाई 2023 को बाकायदा तौर पर फीफा 2034 की मेज़बानी के लिए फ़ाइल जमा करवाई गई थी। नामजदगी फ़ाइल में फीफा फैंस फेस्टिवल के लिए होने वाली सरगर्मियों के हवाले से 10 मकामात का तयन किया गया था, जिनमें शाह सलमान पार्क जो कि 1 लाख मुरब्बा मीटर पर मुहित है, उसके अलावा जद्दा कॉर्निश का इलाका शामिल था। सऊदी अरब में फ़ुटबॉल स्टेडियम्स फ़न तामीर के शाहकार। सऊदी अरब में खेलों के शोबे खसूसन फुटबॉल की तरक्की सबके सामने वाज़ेह है, जो वज़ारत खेल और सऊदी फुटबॉल फेडरेशन की मेहनत का नतीजा है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी वॉस के मुताबिक सऊदी अरब में फुटबॉल स्टेडियम फीफा वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी के ऐलान के बाद एक नए दौर का आगाज़ हो चुका है। सऊदी क़यादत की बेमिसाल हमायत और सऊदी फुटबॉल फेडरेशन की अनथिक कोशिशों ने सऊदी अरब को 2034 के फीफा वर्ल्ड कप की मेज़बानी के लिए बोली में शानदार कामयाबी दिलाने में अहम किरदार अदा किया है। फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन फीफा की बोली की जांच रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब की जानब से लगाई जाने वाली बोली को 500 में से 419.8 पॉइंट्स हासिल हुए, जो फीफा की तारीख में किसी भी बोली के लिए सबसे ज़्यादा स्कोरिंग है। ये कामयाबी सऊदी अरब में खेलों के शोबे में अहम किरदार, अहमियत और सऊदी विजन 2030 के तहत तय करदा मुस्बत टारगेट और काबिल ज़िक्र तब्दीली की अक्कासी करती है। फीफा वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी की तैयारी के लिए सऊदी फुटबॉल फेडरेशन की मुसलसल कोशिशों में खेलों के शोबे को तरक्की देना और स्टेडियम्स में सहूलियात को मज़ीद बेहतर बनाना शामिल है। सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों और गवर्नरेट्स में 20 स्पोर्ट्स सिटीज़ मौजूद हैं। रियाद में किंग फहद स्पोर्ट्स सिटी स्टेडियम और प्रिंस फहद बिन फहद स्पोर्ट्स सिटी, जो अल मिल्स स्टेडियम्स के नाम से जाना जाता है। जद्दा में किंग अब्दुल्ला स्पोर्ट्स सिटी स्टेडियम अल जोहरा अल मशा के नाम से मशहूर है। जद्दा में ही प्रिंस अब्दुल्ला अल फैसल स्पोर्ट्स सिटी यूथ केयर स्टेडियम है। मक्का मुकरमा में हय्युल शराइया में किंग अब्दुल अजीज़ स्पोर्ट्स सिटी, मदीना मुनव्वरा में मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ स्पोर्ट्स सिटी, कसीम में किंग अब्दुल्ला स्पोर्ट्स सिटी, हायल में प्रिंस अब्दुल अजीज़ बिन मसाद और इसी तरह दूसरे शहरों में भी मौजूद हैं। सऊदी अरब की नई रियाद मेट्रो पहले हफ्ते में तकरीबन 20 लाख मुसाफरों ने सफ़र किया। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत इसने इस माह अपने अव्वलीन मेट्रो सिस्टम के आगाज़ के साथ एक तारीखी संग मील हासिल किया और एक ये फौरी और कामयाब तजर्बा साबित हो रही है, जिसे पहले ही हफ्ते 1.9 मिलियन मुसाफरों ने इस्तेमाल किया है। 1 दिसंबर को काम का आगाज़ करने वाली रियाद मेट्रो अरबों डॉलर का एक अजीम मनसूबा है, जिसमें 85 स्टेशन के साथ 176 किलोमीटर पर मुहित 6 रंगीन कोड लाइन्स और 183 ट्रेनें हैं। ये ड्राइवर के बगैर दुनिया का तवील तरीन मेट्रो नेटवर्क है। मेट्रो को रोजाना 1.2 मिलियन मुसाफरों को ले जाने के लिए डिज़ाइन किया गया है और ये तादाद 3.6 मिलियन तक ले जाने का मंसूबा है, जिससे ट्रैफिक रश से बचने और गाड़ियों पर इन्हिसार कम करने में मदद मिलेगी। ट्विटर पर रियाद मेट्रो ने पहले हफ्ते में मेट्रो में सवार होने वाले 1.9 मिलियन मुसाफरों के बारे में कहा कि इनमें पर्पल लाइन अब तक मकबूल साबित हुई है। जद्दा के हॉस्पिटल में रोबोटिक टेक्नोलॉजी के जरिए जिगर की पैवंदकारी का पहला कामयाब ऑपरेशन। जद्दा के किंग फैसल स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल में रोबोटिक टेक्नोलॉजी के जरिए जिगर की पैवंदकारी का पहला कामयाब ऑपरेशन किया गया। आजल न्यूज़ के मुताबिक 23 साल नौजवान मोरूसी तौर पर जिगर के मर्ज में मुब्तला था। उसे शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ता था। पैवंदकारी के ऑपरेशन से पहले डोनर से नमूने हासिल करने के बाद उनका तफसीली तजिया किया गया, ताकि ये मालूम किया जा सके कि मरीज़ का जिस्मानी मुदाफ़ती निज़ाम इस अतिया को कबूल करने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा खुलियों का मवाजना भी किया गया, जिससे इस बात की तस्दीक हुई कि मरीज़ को जिगर की पैवंदकारी से फ़ायदा होगा। ऑपरेशन की कामयाबी के बाद डोनर और मरीज़ दोनों हॉस्पिटल से रुखसत हो गए। उनकी सेहत तसल्ली बख्श थी, जो इस बात की दलील है कि अपनी नौयत का पहला ऑपरेशन कामयाब रहा। वाज़ेह रहे किंग फैसल स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल और रिसर्च सेंटर मशरक़ वस्ता और अफ्रीका में पहले, जबकि दुनिया में 20वें नंबर पर है। यह रैंकिंग दुनिया की 250 बेहतरीन तिब्बी खिदमात फराहम करने वाले इदारों की है, जो फाइंस ब्रांड ने साल 2024 के लिए जारी की है।
سعودی عرب میں مخصوص افراد کی تعداد 13 لاکھ، مجموعی آبادی کا 5.9%۔ سعودی عرب میں ڈسیبل پرسن کے نگران ادارے کے ڈائریکٹر برائے منصوبہ بندی ترکی حلبی کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں مخصوص افراد کی تعداد 13 لاکھ ہے، جو مجموعی آبادی کا 5.9% ہے۔ اوقات کے مطابق ریاض میں ڈسیبل پرسنز کے عالمی دن کے موقع پر حقوق انسانی کونسل کی جانب سے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے مزید کہا کہ سال 2022 میں ہونے والے سروے کے اعداد و شمار کے مطابق مخصوص افراد میں 57% مرد جبکہ 43% خواتین ہیں۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کونسل کے نگران ڈاکٹر ہلا التویجری کا کہنا تھا کہ کونسل کی جانب سے ڈسیبل پرسنز کو ہر ممکن سہولت فراہم کی جاتی ہے تاکہ ان کے حقوق کا خیال رکھا جائے، تاکہ انہیں کسی قسم کی دشواری کا سامنا وہ نہ کرنا پڑے۔ گاڑی کے چیسس نمبر کو چھپانے پر 5,000 ریال کا چلان ہوگا۔ گاڑی کی ونڈ سکرین کے نیچے موجود چیسی نمبر کو چھپانے پر کم از کم 5,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ ٹریفک پولیس کا کہنا ہے قانون کی شق نمبر 7 کے تحت کسی بھی حالت میں گاڑی کے چیسی نمبر کو چھپانا غیر قانونی عمل ہے جس پر جرمانہ کیا جاتا ہے۔ سبق نیوز کے مطابق گزشتہ ہفتے سے سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو جس میں ایک سعودی شہری نے اپنے بیٹے کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کے بارے میں بتایا کہ بیٹے کی گاڑی کے ڈیش بورڈ پر کاغذات رکھے تھے، جس کی وجہ سے ونڈ سکرین کے نیچے موجود گاڑی کا چیسی نمبر چھپ گیا تھا۔ شہری کا کہنا تھا کہ اس کے بیٹے کے موبائل پر ٹریفک پولیس کی جانب سے 5,000 ریال کا چلان موصول ہوا۔ چلان میں درج تھا کہ گاڑی کا چیسی نمبر چھپایا گیا ہے۔ اس حوالے سے سعودی عرب میں سوشل میڈیا پر گزشتہ ہفتے سے کافی وہ بحث چھڑی تھی، جس پر ٹریفک پولیس نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر وضاحت کرتے ہوئے کہا چیسی نمبر کسی بھی حالت میں چھپانا قانون کی خلاف ورزی ہے، خواہ چیسی نمبر کو وہ جان بوجھ کے چھپایا جائے یا غیر ارادی طور پر، دونوں صورتوں میں قانون کی خلاف ورزی ہے، جس پر کم سے کم جرمانہ 5,000 ریال ہے جبکہ زیادہ سے زیادہ 10,000 ریال ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی بھی پولیس کی تحویل میں لی جا سکتی ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے قانون کی شق نمبر 7 کی وضاحت کی گئی ہے، جس میں ہونے والا جرمانہ 5 سے 10,000 ریال مقرر ہے۔ ان میں چیسی نمبر کو چھپانا، غیر معروف نمبر پلیٹ لگانا اور نشے کی حالت میں گاڑی چلانا بھی شامل ہے۔ صحرا کے جادو کے ساتھ انسان کی جدوجہد پر مبنی سعودی فلم ہوبال نمائش کے لیے پیش کر دی گئی۔ سعودی عرب میں ریڈ سی فلم فیسٹیول کی جانب سے ایک نئی فلم ہوبال ریلیز کی گئی ہے، جس کی نمائش جاری ہے۔ صحرا کے خاموش اور پرسکون جادوئی ماحول پر بنائی گئی فلم دیکھنے والوں کا سینماؤں میں کھڑکی توڑ رش دیکھا جا رہا ہے۔ فلم ہوبال کی نمائش کے موقع پر سعودی عرب میں چوتھے ریڈ سی فلم فیسٹیول کا مرکزی ہال ناقدین، بین الاقوامی فلم سازوں اور سینما کے جادو سے محبت کرنے والے جدہ کے ناظرین سے کھچا کھچ بھر گیا تھا۔ سعودی عرب نے ٹرسٹڈ لائسنس کے بغیر وزٹ ویزے پر مشہور شخصیات کے ایڈورٹائزمنٹ کرنے پر پابندی لگا دی۔ سعودی عرب میں وزارت تجارت کی جانب سے فیڈریشن آف چیمبر آف کامرس کو جاری کردہ سرکلر کے مطابق کاروباری ادارے وزٹ ویزے پر سعودی عرب آنے والی جو غیر ملکی مشہور شخصیات ہیں وہ سوشل میڈیا پر ایڈورٹائزمنٹ اب نہیں کر سکتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں میڈیا مارکیٹ کے قوانین کو کنٹرول کیا جاتا ہے اور اس بات کو یقینی بنایا جاتا ہے کہ کاروباری تجارتی اشتہارات کو جو پراپر قانونی عمل ہے اس کی پیروی کریں۔ رہائشیوں اور بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے لیے جو سعودی عرب میں اشتہارات اور تعلقات عامہ میں جانا چاہتے ہیں وہ جنرل اتھارٹی فار میڈیا ریگولیشن سے لائسنس لے کر پھر ایڈورٹائزمنٹ کر سکتے ہیں۔ اور کچھ سوشل میڈیا پرسنالٹیز جو کہ وزٹ ویزا پر سعودی عرب میں آتے ہیں اور وہ پروموشنز کرنا شروع ہوتے ہیں، لیکن اب اس پر پابندی ہے اور اس پر جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ حائل میں پودوں کو آگ لگانے پر شہری کو گرفتار کر لیا گیا۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی دستوں نے ماحولیاتی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے ایک شہری کو گرفتار کر لیا۔ حائل کے علاقے میں پودوں کو آگ لگانے کے لیے اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی کر لی گئی ہے۔ فورسز نے وضاحت کی ہے کہ آگ لگانے یا پودوں میں اس کو استعمال کرنے کی سزا 3,000 ریال تک کا جرمانہ ہے۔ لوگوں سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ کسی بھی معاملے کی اطلاع دیں جو ماحولیات کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور 911 نمبر پر مقام کرما ریاض اور شرقیہ میں اور باقی علاقوں سے 999 اور 996 پر کال کی جا سکتی ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کی۔ فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 33 پیسے۔ ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 73 روپے اور 9 پیسے۔ تحویل راجی دے رہا ہے 72 روپے اور 86 پیسے۔ ویسٹرن یونین دے رہا ہے 73 روپے اور 45 پیسے۔ منی گرام دے رہا ہے 72 روپے اور 90 پیسے۔ انجاز بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 25 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے اور 37 پیسے۔ ایس سی سی پے 22 روپے اور 16 پیسے۔ تحویل راجی 22 روپے 14 پیسے۔ ویسٹرن یونین 22 روپے 26 پیسے۔ منی گرام 22 روپے 20 پیسے۔ انجاز بینک 22 روپے 24 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.